सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत पर आज सलाम। जर्मनी में जो एएफडी पार्टी है, जो गैर मुल्कियों के बताया जा रहा है कि खिलाफ है, वो बड़ी तेजी के साथ ऊपर आ रही। कुछ दिन पहले एक साहब मेरे साथ नाराज हो रहे थे कि जनाब वो किसी छोटे इलाके में है, वहाँ से उनको कामयाबी हासिल हुई है, लेकिन जो पिछले इंतखाबात हुए चंद दिन पहले 2 सूबों में, वहाँ पे जो रिज़ल्ट आए वो हैरत अंगेज़ थे और वही हुआ जिसका डर था लोगों को। देखिए यहाँ पे जमहूरियत है और हर एक को हक हासिल है कि वो जिसको मर्ज़ी वोट दे। अब प्रॉब्लम ये हुई है कि आज ही मैं सुन रहा था जो एएफडी की क़यादत है, उसका कहना है कि यहाँ पे जो क्रिमिनल लोग हैं, उनकी यहाँ पे जगह नहीं। यहाँ जर्मनी में स्कूलों में बच्चे जो हैं वो भी खौफ में मुब्तला हैं और नाम लेके बताया जा रहा है कि अफ़गानिस्तान के और शाम के लोग जो सीरिया के हैं, उनकी वजह से ये ट्रबल बनी हुई है। कल भी एक खबर इसी तरह की गुज़र रही थी मेरी नज़र से, 12 साल की बच्ची के साथ 15 साल के एक सीरियन था शायद, उसने ज़्यादती की। अब केस तो 1 होता है या 2 होते हैं या 3 होते हैं, मगर शामत सबकी आ जाती है। यहाँ से 28 लोगों को पकड़ के अफ़गानिस्तान भेजा। यहाँ की जेलें आप सबके इल्म में, ये हर चीज़ होती है जो बुनियादी ज़रूरत होती है इंसान की, खाना-पीना, नाश्ता, लंच, डिनर, फिर वर्जिश, फिर आपको मुलाकात। लेकिन इन लोगों ने यहाँ पे जो जराइम किए थे, उन्होंने अपनी सज़ा पूरी यहाँ पे की या नहीं की, इस तफ़सील में जाने की ज़रूरत नहीं है। इनको फिर 28 लोगों को कतर एयरवेज़ के ज़रिए अफ़गानिस्तान भिजवाया गया और वहाँ जाते ही इनको गिरफ़्तार कर लिया। पुलिस ने इनको पकड़ लिया वहाँ पे। अब वहाँ की जेलें जो हैं वो भी पता ही है आपको कि मुसलमान ममालिक की जेलों में क्या हालत होती है। और अब जेल में जिस तरह वहाँ सलूक होता है, वो भी मेरा ख़्याल है कि सबके इल्म में है। पाकिस्तान हो, अफ़गानिस्तान हो, कोई भी मुसलमान मुल्क हो, अब सबके इल्म में है कि वहाँ पे जेलों के हालात क्या हैं। जो बात आज के प्रोग्राम में आपको मैं बताना चाहता हूँ वो ये है कि अगर देखा जाए, हम कहते हैं जी एएफडी जो है वो खिलाफ है गैर मुल्कियों, मगर जब वो कहते हैं कि क्रिमिनल लोग जो हैं उनको यहाँ हम रहने नहीं देंगे, तो फिर आप यहाँ पे क्या सवाल उठाएंगे कि जनाब नहीं ये रहने दें आप। जब रेप और भी जो जो बड़े बड़े जराइम हैं उनके जुर्म में मुब्तला लोगों को आप यहाँ रहने देंगे, तो फिर मुल्क का सुकून तबाह होगा। तो यहाँ आप खुद सोचिए कि क्या वो सोच रहे हैं, क्योंकि हमारे जो अफ़गानिस्तान के लोग हैं या शाम के लोग हैं या और भी गैर मुल्की हैं, जब वो कोई जुर्म करते हैं तो मीडिया उसको ठीक-ठाक तरीके के साथ फिर लोगों तक पहुँचाता है। मीडिया की ये ड्यूटी है और कोई मौका भी नहीं जाने देते। और जर्मन है, उनमें फिर ज़ाहिर है उनको तकलीफ़ होती है कि हमारे मुल्क में आए हुए हैं ये लोग और हमारे लिए ये मसाइल पैदा कर रहे हैं, हमने इनके लिए सहूलतें पैदा की और हमारे लिए ये परेशानी खड़ी कर रहे हैं। अब वो जेल में कितनी देर रहेंगे अफ़गानिस्तान में? अल्लाह बेहतर जानता है वहाँ के कवानीन का, तो मुझे भी इतना इल्म नहीं है। लेकिन जो लोग यहाँ पे आए हुए हैं, उनके लिए आज मैं ये कहना चाहता हूँ कि क्यों आप इस तरह के जराइम करते हैं? उसकी वजह ये बताई जाती है कि इनकी तरबियत नहीं हुई। ये पहाड़ों के दौर में रहे हैं, ये जंगों में रहे हैं, जंगों में पैदा हुए, इनको समझ ही नहीं है कि किस तरह किसी की रिस्पेक्ट करनी है, किस तरह अपने आप पे कंट्रोल करना। लेकिन 28 लोग जो यहाँ से भेजे, ये उन लोगों के लिए भी सबक है जो आराम से नहीं बैठते। और बड़ी तेज़ी आ गई है मेरी इत्तला के मुताबिक कि अभी और भी लोग जो है उनको वापस भेजा जाएगा और पकड़-दकड़ जो है, जो भी जुराइम पेशा अफराद है, उनको जनाब यहाँ पे रहने नहीं दिया गया जाएगा। जिन 2 सूबों में दूसरी एएफडी जीती, वहाँ पे तो भूल ही जाए ना, और दूसरे जगह पे भी इसी तरह के मसाइल होंगे। यहाँ के सियासतदान जो हैं, वो सर जोड़ के बैठे हुए हैं कि इन हालात पर कैसे कंट्रोल करें। अब आपने खुद फैसला करना है कि जिस मुल्क में रहना है, वहाँ की कवानीन का एहतराम करना है, वहाँ पे कोई जुर्म तो नहीं हमने करना। अफ़गानिस्तान की जेलों में जिस तरह खाना मिलेगा, जिस तरह पीना मिलेगा, वो नीचे फ़र्श पे उनको सोने के लिए जगह मिलेगी, फिर उनको जर्मन की जेलें भी याद आएँगी कि यार वो तो जेल भी बड़ी अच्छी है। फिर उनको ये भी आएगा
یاد کہ ہم یہاں پہ آزاد تھے اور زبردست قسم کی ہم زندگی گزار رہے تھے. اگر وہ سال 2 سال بعد 5 سال بعد چھوڑ بھی دیں گے ان کو، ہو سکتا ہے جرمن گورنمنٹ نے بتایا کہ یہ جرم ہے ان کے اور اتنی اتنی ان کو سزا ہوئی تھی تو یہاں جیل میں رکھیں. یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا. اور اتنی دیر وہ وہاں پہ جیل میں رہیں گے، زندگی برباد کی نا اپنی. اگر ایک چیز ذہن میں رکھے کہ ہر بندے کو یہ موقع 2 دفعہ نہیں ملتا کہ کبھی اس کو اچھی زندگی گزارنے کا موقع ملے. بہت کام ہوتے ہیں جن کو ایک دفعہ بھی ملے، اور اس سے بھی اگر آپ فائدہ نہیں اٹھاتے، اس سے بھی آپ نقصان اٹھاتے ہیں، تو پھر آپ نے اپنی زندگی بھی برباد کر لی اور جو آپ کے گھر والے ہیں ان کو بھی پریشان کیا. ہو سکتا ہے یہ 28 بندے جو بھیجے گئے ہیں ان کے فیملی کے کئی لوگ یہاں پہ رہتے ہیں. کئی سوالات ہیں ان کے لیے بھی. اب پریشانی یہ افغانستان کی جیل میں ہے، وہ یہاں سے جائیں گے، وکیل کریں گے، جو بھی طریقہ کار ہے. تو اب ان لوگوں کے لیے یہاں جرمنی میں زمین تنگ کر دی جائے گی یا ان کی گنجائش نہیں ہے جو بڑے بڑے جرائم میں ملوث ہوں گے، اور چھوٹے جرائم والے بھی لپیٹے جائیں گے. جو کچھ بھی آپ دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے ذہن میں نے پچھلے پروگرام کا کہا تھا کہ وہ کہتے ہیں جناب ہمارا سیاسی پناہ کا کیس منظور ہو گیا یا ہمارے پاس یہاں پہ اوپن تھاٹ لابنس ہے. جو لوگ اوپن تھاٹ لابنس دے سکتے ہیں وہ ختم بھی کر سکتے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ انہوں نے آپ کو اوپن تھاٹ لابنس دے دی تو آپ جناب آپ کی پکنک ہوگی تو آپ جو مرضی کرتے پھر دندناتے پھریں. اگر عدالت سیاسی پناہ کا پاسورڈ دیتی ہے تو وہاں پہ یہ بھی ہے کہ اتنی دیر جیل کا اگر آپ کو سزا کو جرم کیا سوری تو پھر آپ اس سے بھی ہاتھ دھو بیٹھیں گے. تو اب جرمنی میں رہنے والے یا یورپ میں رہنے والے جو ہیں ان کے لیے ایک بہت بڑا یہ میسج ہے کہ آپ نے اگر یہاں رہنا سوری اگر یہاں رہنا ہے تو پھر آرام سے رہیں، اور جو کچھ بھی ہے جو بڑے آپ کے ہیں وہ آپ کو کم از کم یہ سکھائیں. سوشل میڈیا پہ یہ پروگرام تو آپ دیکھتے ہیں، وہاں سے دیکھ لیں کہ کیا سلوک اب افغانستان میں ان کے ساتھ ہوگا. فوری طور پر سوشل میڈیا پہ یہ آ گیا. مجھے یہ بھی پتہ چلا کہ اگر کوئی جرم کیا تو سزا یہاں پہ بھی وہ کہتے ہیں کیوں ٹائم ضائع کرے، اس کو اس کے ملک میں بھیج دیں. تو یہ ذہن میں چیز نہ رکھیں کہ یہ صرف افغانیوں کے ساتھ ہونا یا سیرین کے ساتھ ہونا. کوئی بھی اس کے رگڑے میں آ گیا تو اس کو پھر یہاں سے جانا پڑے گا. فرض کرے پاکستان میں بھیجتے تو وہاں بھی ایف آئی آر ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کھانے پینے کا بندوبست کہ کوئی مالشا لائے اور اس سے کس طرح ہم پیسے شیسے کھینچے، اور پھر ایف آئی آر درج کریں گے، پھر اور میرے سیاپے پڑیں گے. کیونکہ میری اطلاع کے مطابق ہمارے لوگ بھی چند ایک ہیں وہ بھی کچھ اس طرح کے کام کرتے ہیں جو غیر قانونی ہیں. انہیں بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے، کبھی بھی قوانین جو ہے ہاتھ میں نہیں لینے چاہیے. غلطی سے کچھ ہو گیا تو اب وہاں پہ بندے کا بس نہیں چلتا، مگر جان بوجھ کر اگر آپ نے ایسی کوئی غلطی کر دی جس کی وجہ سے پھر یہاں کی جیل کے بعد وہاں کی جیل، تو وہاں کی جیل کا تو سب کو پتہ ہی ہے کہ کیا حالات ہے، کس طرح وہاں پہ ظلم کیے جاتے ہیں، کس طرح پولیس ہے، گاڑی کے بغیر تو وہ بات ہی نہیں کرتے. یہاں کی طرح تھوڑا ہے کہ یہاں آپ کو عزت احترام کے ساتھ رکھتے ہیں، بلاتے ہیں، رسپیکٹ کرتے ہیں. تو ہمارے اسلامی ممالک میں تو ان چیزوں کا تصور بھی نہیں آپ کر سکتے. آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ وہاں پہ کسی کے ساتھ اچھے طریقے سے بولا جائے. تو یہ جناب اب آپ کو یاد رکھنا ہوگا. دوسرا یہ کہ ہمارے کوئی 90,000 کے قریب سبسکرائبر ہونے والے ہیں. 1 لاکھ کی ضرورت ہے ہمیں. جن لوگوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ بھی کر لیں، اور پھر میرا خیال ہے کہ 1 لاکھ جب ہمارے ہو جائیں گے تو اب یہ کئی لوگ ایسے بھی ہیں جو حسد کرتے ہیں وہ بیچارے بھی پریشان ہوں گے. کوئی نہیں، ہم بھی آپ کے لیے دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے. لیکن جو اچھے لوگ ہیں، اکثریت ہے، اگر انہوں نے سبسکرائب نہیں کیا تو وہ کر لے چینل. اللہ حافظ.